का मल्टीमीडिया प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप। स्मार्ट सिटी के अंडर बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पर काम किया गया। अगर हम डाउनटाउन की बात करें तो डाउनटाउन में भी स्मार्ट सिटी के अंडर बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पर काम किया गया। हम इस वक्त मौजूद है महाराजगंज श्रीनगर में। सबसे पहले यहाँ पर आप रोड्स की हालत देखें। यहाँ के लोगों का कहना है कि स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट को वो वेलकम करते हैं कि ये एक अच्छा इनिशिएटिव है, लेकिन लोगों को कितनी ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ता है इसकी वजह से, क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले उनसे कहा गया था कि पिछले साल ये तैयार होगा और आज एक साल हो गया, अभी भी यहाँ के रोड्स बिल्कुल खस्ता है। यहाँ पर हमने कुछ दुकानदारों से भी बात की, क्या कुछ कहना है उनका, आइए दिखाते हैं। ये मुश्किल तो है, पिछले एक साल से मुकम्मल यही हाल है कि एक साइड में खुदाई चल रही है, दूसरे साइड बन रहा है, वो वहाँ पे आधा ही काम कर रहे हैं, दूसरी जगह फिर शिफ्ट हो रहा है काम में। आप देख सकते हैं कि कौन सा बुरा क्या बुरा हाल है पूरे डाउनटाउन का, शहरी खास का। ये महाराजगंज की ये बात नहीं है या जैनकदल या नालेमर की, पूरा जितने जो भी सारा डाउनटाउन है उस वो यही हाल है, ऐसा ही हाल है हमारा। स्मार्ट सिटी उसके खिलाफ नहीं है, काम किया बहुत अच्छा काम, लेकिन अधूरा छोड़ा, आधे रास्ते हमारे काटे। यहाँ पर कोई हमारे बिजनेस पे हमें सब बहुत बड़ा असर पड़ा, जिस पे क्योंकि वन बाय वन काम कर रहा था। अगर उस साइड उन्होंने काम किया तो इस साइड एक साइड तो छोड़ना था ना, वो रास्ता भी काटा और ये रास्ता भी काटा। स्मार्ट सिटी अच्छी चीज़ है, लेकिन जो फायदा महाराज को मिलना चाहे वो मिला नहीं मेरे बिजनेस के लिहाज से। ये देखिए, सब्जी पुरानी मंडी है, जो नई जनरेशन है वो महाराज में भूल चुकी है। ये महाराजगंज कहाँ है, कौन सी लोकेलिटी है, ये तो आप कागज़ में लिखा हुआ है कि महाराजगंज कदीम मंडी है, लेकिन जो इस वक्त है सब लोग भूल चुके हैं। यहाँ पर ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी थी, यहाँ की आले के दर से निकलती थी लाल चौक और जैने के दर से लाल चौक, वो रोड सब खत्म हो गया। उससे सब जब रास्ता ही बंद हो गया, ब्लॉक आना जाना बंद हो गया, तो महाराजगंज क्या क्या करना है, भूल गया। अब देखिए इस वक्त यहाँ पर अगर 100 दुकानें हैं, 100 में से लगभग 50 दुकानें बंद हैं। क्यों? अब वो गोदाम बन गए हैं। लोग आप बोलते हैं कि ये कौन सा मार्केट है, कोई इन्वेस्ट करने के तैयार ही नहीं यहाँ पर। अस कोर जनाब पचमिस सतम्बर पे दुक ये लगन जरत सारे महाराज पा कर यह सड़क यल तो नूक यपर यह थड़ तो नूक हुप द्रवि तो नूक अल कदल यह त्रोवक तो थोक हुप जान कदल अच्छे यप ना पकान कस्टमर कह नीज नी पार्क क نہیں سہولیت تیت اچھے وٹانی کی باپت اچھی بہت سوری تمو سوری تمو کھنت سمارٹ سٹی گھان خوش چیز مگر چیز تک آسان آپشن سیکنڈ سڑک گھ آن بنا خطر یپر انسان یا پکن یہ اس کھوت باپارنی ہند گئی تیوت خراب کتھی چن تمو وازپور سائڈ تہ بند یور تہ بند یوتا گئی اس پریشان پریشانی حال کتھی چھن آپ اس بات سے بخوبی واقف ہے یہ جو شہر خاص ہے یہ ایک ٹریڈ سینٹر مانا جاتا ہے چاہے ایس آر گنج لے لو زینا قدر لے لو بوری قدر لے لو چاہے جتنے بھی مارکیٹس ہیں یہ پرانے ہیریٹیج مارکیٹس ہے جو بھی بزنس ہوتا ہے یہ سارا یہاں شہر خاص میں ہوتا تھا چاہے ڈسٹرکٹ لیول پہ لے لو سیوا لائنز لے لو جن لوگوں کو بھی شاپنگ کرنی ہوتی تھی وہ سارے یہاں آتے تھے ڈاؤن ٹاؤن میں مگر بدقسمتی سے ایک بات ہو گئی آپ دیکھیں جو پہلے اس سے پہلے جو عید تھی اس ٹائم بھی انہوں نے ہمیں یقین دہانی کرائی تھی کہ ہم عید سے پہلے پہلے اس کو پائی تکمیل تک پہنچائیں گے مگر بدقسمتی سے پتہ نہیں کن وجوہات کی وجہ سے یہ بہت لیٹ ہو گیا ہے ہم سمارٹ سٹی کے خلاف نہیں ہے ہم اس میں ویلکم کرتے ہیں اور ہم نے اس سے پہلے بھی ایل جی انتظامیہ سے اپیل کی تھی اور جو سٹیٹ گورنمنٹ ہے ریاستی سرکار ہم نے ان سے بھی ایک درخواست کی تھی ایک اپیل کی تھی جتنے بھی مارکیٹس ہمیں ہے چاہے زینا قدر لے لو بوری قدر لے لو ایس آر گنج لے لو ہاں جتنے بھی مارکیٹس یہاں پر ہے ہم نے سب نالے مار لے لو یہ بہت بڑے پرانے مارکیٹ ہے ہیریٹیج مارکیٹس ہے ہم نے ان سے اپیل کی تھی کہ یہ عید سے پہلے پہلے مکمل ہونا چاہے تاکہ لوگوں کو شاپنگ کرنے میں کوئی مشکلات نہ آئے